अजीजा नमन, आपको आपके भाई आदिल राजा का सलाम पहुंचे। स्ट्रेट टॉक अमंग सोल्जर में खुश आमदीद कहता हूं आपको, आपके हरदिल अजीज कर्नल सैयद अकबर हुसैन के साथ। सर, वेलकम टू द शो। और बहुत ज़्यादा शिद्दत से आपकी कमी महसूस कर रहे थे बलूचिस्तान की सिचुएशन के ऊपर, ख़ास तौर के ऊपर। अब बहैसियत मेजर मैंने टैक्टिकल लेवल के ऊपर तो जो मुझे समझ आ रही थी वो तो मैं 4 दिन से बता भी रहा हूँ कि बाकायदा तौर पे ये चाहते हैं कि पल्स रिपोर्ट है, गजा में डिप्लॉयमेंट न की जाए, इसराइल के अंडर कमांड डिप्लॉयमेंट न की जाए, नहीं तो फौज में बहुत ज्यादा रिएक्शन जो है वो एक्सपेक्टेड है। तो इंटरनल सिक्योरिटी सिचुएशन जो है वो क्रिएट करके ईस्टर्न बॉर्डर भारत वाला और वेस्टर्न बॉर्डर अफगानिस्तान वाला गर्म करना, और फिर अमेरिका को पैगाम देना और इसराइल को देना कि हम यहाँ पे पहले ही बहुत फंसे हुए हैं, हम वहां नहीं आ सकते। एक सिचुएशन बनाई जानी थी। और बलूचिस्तान में इतने मैसिव लेवल के ऊपर 37 हमले हो और आईएसआई को ना पता हो, उन्हीं जगहों से भत्ते वसूल आईएसआई भी करती है जहां से वो लोग बीएलए वगैरह कर रहे होते हैं। इम्पॉसिबल है कि उनको पता ना हो कि इतना मैसिव अटैक होने वाला है, लेकिन उसके ऊपर खामोशी रखी गई, कोई भी थ्रेट अलर्ट जारी नहीं किया गया और मामलात को होने दिया गया। वैग द डोर, वैग द डॉग प्लॉट जो था वो तो सामने टैक्टिकल लेवल के ऊपर जो है वो नजर आ रहा है यहाँ पे। अब इसकी स्ट्रेटेजिक लेवल के ऊपर क्या इम्प्लीकेशन है, क्या समझबूझ है, हमें जरा समझाइए, हमें बताइए, सबको जरा एक्सप्लेन कीजिए, क्योंकि मामलात जो है वो काफी गंभीर है, इतने सादा नहीं है जितने नजर आ रहे हैं। ओवर सिंप्लीफिकेशन टैक्टिकल लेवल तक तो हमने कर दी है, स्ट्रेटेजिक लेवल आप समझा दीजिए सर। ओवर टू यू, वेलकम टू द शो सर। जी, अस्सलाम वालेकुम आदिल, तमाम पाकिस्तानियों को और पाकिस्तान के शोहदा उनकी फैमिलीज़ को मेरी तरफ से बहुत अस्सलाम वालेकुम, और उनके बच्चों के लिए प्यार और दुआएं। देखें, पिछले 3-4 दिनों से बहुत ज़्यादा जो पाकिस्तान में इंस्टेबिलिटी का, खलफशार का एक समझें कि बड़ा सैलाब आया है। ये कोई छोटी चीज़ नहीं है, ठीक है ना। तो ये जो इससे एनवायरनमेंट क्रिएट हुई है वो भी एकदम एक अचानकपन से नहीं हुई, कोई सरप्राइज नहीं है इसमें। और इसके ऊपर मुतवातर महीनों से नहीं, सालों से बात हो रही है। और अभी आदिल ने जैसे एक बहुत ही बारीक नुक्ते को सामने लाए हैं कि जहाँ से बीएलए और पाकिस्तान की काबिज फौज बलूचिस्तान के अंदर जो है वो भत्ते वसूल कर रही है ना। तो ये सारा ये जो पिन्ना है ये इतना सिंपल नहीं है, ठीक है जी। तो थोड़ा सा मैं कोशिश करूंगा कि पहले के ये जो इवॉल्विंग एनवायरनमेंट है उस खत्ते में और उस जगह पर, और उसको डिफाइन किया जाए, ठीक है ना। अभी ये चीज़ सिर्फ बलूचिस्तान तक भी मुहित नहीं है। आपने देखा होगा कि जो डेवलपमेंट इस वक्त केपी में हो रही है ना, ये भी इसके ऊपर भी नज़र रखनी है, ठीक है जी। और फिर इसका जो है एक इंतहाई जोग्राफिकल डिमार्केशन है, बाउंड्री है, ठीक है जी। ये जो आपका दरियाए सिंध है ना, इसके लिए बार बार मैं कहता हूँ कि अल्लाह ना करे कि ये ईस्ट बैंक और वेस्ट बैंक टाइप स्टोरी बन जाए कि जितना भी मगरबी इलाका है दरियाए सिंध से, वो टोटली एक और नहज पे और एक और लहर के साथ चल रहा है। वहाँ के लोग और उनके अंदर जो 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 ख्यालात हैं, जो उनके जज्बात हैं और जो उनकी सिचुएशन है इस वक्त, वो जो है वो बहुत ज़्यादा इनवर्ड लुकिंग हो गई है। बहुत ही वो आपस में जो है ना जुड़ रहे हैं। और जुड़ किसके खिलाफ रहे हैं? आपकी फेडरलिज्म, आपकी जो पाकिस्तानियत का जो एक डेफिनेशन है उसके खिलाफ। पाकिस्तान की जो यूनिटी है वो तो सारे मानते हैं कि चलो इन अ वे यू कैन से इट इज़ नॉन नेगोशिएबल। लेकिन कौन है जो पाकिस्तान की यूनिटी के दरपे है? वो कौन से ऐसे हालात हैं जो मुतवातर उनको हवा दी जा रही है? और जो काबिज लोग हैं, ये काबिज लोग मैं इसलिए कहूँगा, पहले तो ये देखें ना, ये जो इसको कहते हैं कि रियासत ये कहती है, हुकूमत ये कहती है। अभी पश्तो ज़बान में, ब्रावी में, बलोची में ये चीज़ रियासत और हुकूमत के नाम से निकल गई है। ये सिर्फ चेंज होकर काबिज, ऑक्यूपाइंग फोर्सेस के हिसाब से आ गई जहन में ना। जहन में ये आ गया है कि ये कोई जो पैगाम आ रहा है वफाक की हुकूमत से, उसके बारे में अभी नहीं बात होती। अभी बात होती है कि जो काबिज ऑक्यूपाइंग
فورسز ہیں، چاہے وہ بلوچستان کے تناظر میں ہیں، چاہے وہ کے پی کے تناظر میں، یہ میں آپ کو گراس روٹ ایک سوچ کی بات بتا رہا ہوں، ٹھیک ہے نا، اور وہاں کی جو بات چیت ہو رہی ہے اس کے متعلق بتا رہا ہوں۔ ابھی اگر آپ نے پاکستان کو قائم رکھنا ہے، لوگوں کو جوڑ کے رکھنا ہے، لوگوں کو ایک نقطے کے اوپر متحد کرنا ہے، تو آپ کو یہ کوڑی باتیں سننی پڑیں گی نا۔ ایسے تھوڑی ہوگا کہ آپ جو ہے اس کو جو ہے وہ کوئی شوگر کوٹ کر دیں گے۔ اچھا، تو انوائرمنٹ یہ کریٹ ہو گئی ہے کہ جو پوری ایک انتہائی ویل ڈیفائنڈ جیوگرافیکل لائن ہے آپ کی پورے پاکستان کو، جو مشرقی حصے میں اور مغربی حصے میں ڈیوائیڈ کرتی ہے، بانٹتی ہے، دریائے سندھ کے مغرب اور مشرق کی جو پالٹی ہے نا، وہ بہت ہی مختلف سمت میں چلی گئی ہے، ٹھیک ہے جی۔ یہ جس ہم جی ٹی روڈ کی بات کرتے ہیں جو کہ مشرقی سمت میں چلتی ہے، اسلام آباد سے لے کر اور نیچے چلتے جائیں، اس کے اطراف میں جو لوگ ہیں ان کی ذہنیت جو ہے وہ، اور ان کا جو لوگوں کا چیزوں کو دیکھنے کا ایک پہلو ہے، وہ فرق ہے۔ اور یہاں پر آ کر یہ چیز آپ کو بار بار میں دہرا رہا ہوں تاکہ یہ چیز ذہن میں بیٹھے کہ جو لوگ دریائے سندھ سے مغرب کی طرف ہیں وہ اس وقت بہت تیزی سے ایک بالکل ہی مختلف سوچ کے ساتھ چل پڑے، ٹھیک ہے جی۔ اچھا، دوسری چیز یہ ہے کہ یہاں پر ابھی یہ نہیں ہوا کہ پورا کا پورا جو ہے ایک مغربی حصہ جو ہے دریائے سندھ سے وہ مشرقی حصے کے اوپر چڑھ دوڑا ہے، یا مشرقی حصہ جو ہے وہ مغربی حصے کے اوپر چڑھ دوڑا ہے۔ مطلب مصیبت یہ ہے کہ جو مشرقی حصے کا ہولڈ ہے اور وہ جو قابض لوگ ہیں اور جو قابض عناصر ہیں، جنہوں نے تمام پاکستان کی، جنہوں نے بلوچستان کی، جنہوں نے کے پی کی، جنہوں نے جی بی کی، جنہوں نے سندھ کی، اور پھر پنجاب کی خود جو عوامی سوچ تھی، عوامی ووٹ تھا، اس کو جب انہوں نے چوری کر لیا تو اس کے بعد ان کی کوئی بھی چیز جو ہے نا وہ لیگل قانونی حیثیت نہیں رکھی، اور اس سے یہ ہوا ہے کہ یہ جو آپس کی جو ایک خلیج ہے یہ بڑھتی چلی گئی۔ ابھی یہاں پر ہم دو حصوں میں اس کو بات کریں گے، کیونکہ میں نے جوڑا ہے کہ جی کے پی کی بات آپ کریں اور آپ بلوچستان کی بات کریں، اور پھر ان دونوں کی ٹائمنگز کی بات کریں کہ یہ کس طرح سے یہ چیزیں جڑ گئیں۔ ابھی آپ ایک چیز ذہن میں یہ رکھیں کہ جو انہوں نے دو صوبے دار بنائے ہیں، راحت نسیم صاحب جو کہ کوئٹہ میں بیٹھتے ہیں کور کمانڈر، اور بخاری صاحب جو پشاور میں بیٹھتے ہیں، ان لوگوں نے، کیونکہ ان کو میں کسی حد تک، راحت نسیم کو تو میں اتنا ذاتی طور پہ نہیں جانتا کیونکہ ان کے ساتھ میری کوئی ایسی شناسائی نہیں ہے یا بات، میں بتا دوں گا آپ کو ذاتی طور پہ کہ کیا ان لیکن کی، کیونکہ وہ ون ایف ایف سے ان کا تعلق ہے، ٹھیک ہے جی، اور وہ بھی ہر دم تیار جو ہے وہ حالت میں رہتے ہیں۔ جی سر، ون ایف ایف سے تعلق ہے، 1 بجے دفتر سے چھٹی کر کے گولف کورس پہنچ جاتے ہیں، وہ ان کی پرائورٹی جو ہے وہ اپنی پرسنل لائف، پرسنل کمفرٹ ساری عمر رہی ہے، اور بلوچستان کے اندر آپ کو پرسنل لائف اور پرسنل کمفرٹ جو ہے یا پرسنل لگژری اگر آپ نے دیکھنی ہے اور 1 بجے چھٹی کر لینی ہے، اور پیٹ ان کا جو ہے وہ بھی ہاں، اس کا دودھ عربے سے پتہ چل جاتا ہے بالکل کہ بالکل لگژری لائف بالکل کی ان کو عادت کتنی ہے، تو آپ کے بالکل۔ سامنے یہ سچویشن۔ ابھی وردی تو لگتی نہیں ہے انہوں نے پہنی، ایسے لگتا ہے ایپرن پہنا ہوا کوئی۔ جی اچھا، وہ تو میں یہ بات کر رہا ہوں کہ یہ جو دو صوبے دار ہیں، ایک بخاری صاحب اور ایک صوبے دار مینس کہ جو صوبے کے انچارج ہیں، ٹھیک ہے نا، یہ پھر اس کو ذاتی لے لیں گے کہ انہوں نے ہمارا رینک کم کر دیا یا کوئی ایسی بات نہیں ہے۔ تو ان لوگوں نے، آپ اس کا تو مجھے ذاتی مشاہدہ ہے جو بلوچستان کا ہے، کہ بلوچستان کی حکومت، بلوچستان کے تمام پروجیکٹ، بلوچستان کا تمام بجٹ، اس کے اوپر جب تک یہ سدرن کمانڈ جو ہے، راحت نسیم صاحب کی کور جو ہے، یہ جب تک سائن آف نہ کرے نا کچھ بھی نہیں ہوتا، ٹھیک ہے جی۔ اور اس طرح کی جو ایک ارینجمنٹ ہے وہ ابھی سے نہیں، وہ دہائیوں سے چل رہی ہے۔ یہاں پر آ کے آپ آج کل کی جتنی بھی فوٹیجز آ رہی ہیں بلوچستان میں، آپ دیکھیں کہ ایسے لگتا ہے کہ پورا کا پورا صبح سوائے کیچڑ کے، مٹی کے، ٹوٹی ہوئی بلڈنگز کے، کوئی ایسا انفراسٹرکچر آپ کو نظر نہیں آئے گا سوائے
کہ جناب وہی کہ جو حکومتی آپ کو انسٹالیشنز نظر آئیں گی کہ ان کے اوپر جو ہے وہ چونا بھی ہوا ہے، ان کے اوپر جو ہے وہ شیشے بھی لگے ہوئے ہیں. باقی آپ سویلینز کا صرف رہنا سہنا دیکھیں، پھر آپ ان کے خود اپنے حالات دیکھیں، ان کے کپڑے دیکھیں. یہ بالکل ابھی یہ چیز جو ہے یہ بہت زیادہ کوگلیٹ کر گئی بلوچستان میں. اور یہ جو موصوف آپ نے لیفٹ سائڈ پہ دکھا رہے ہیں نا، انہوں نے اس کو فرنٹ پہ رکھا ہوا ہے کہ آپ نے اگر آپ یہ دیکھیں کہ سندھ میں اگر پیپلز پارٹی جو کہ ایک سندھی جماعت کے طور پر ہے، پھر اس کے بعد کے پی میں بہت زور ہے پی ٹی آئی کا، اور پنجاب میں بھی، اور پنجاب سے تو وہ چوری ہو گئے لیکن کے پی میں وہ ہیں. بلوچستان میں آپ نے کوئی بلوچ ریپرزنٹیشن نہیں رکھی وہاں پہ وہ آپ نے آصف زرداری صاحب کو جو ہے اس کے حوالے کیا ہوا ہے. اچھا، انہوں نے جو طریقہ اختیار کیا ہے، جو سوچا انہوں نے پچھلے 2-3 سال کی میں بات کرتا ہوں، وہ انہوں نے اس کو کاؤنٹر انسرجنسی یا کاؤنٹر ٹیررزم کے کمبل میں لپیٹنے کی کوشش کی. ٹھیک ہے نا؟ اور اس کے اوپر انہوں نے انتہائی زیادہ کائنیٹک یا فوجی قوت کا استعمال کیا. ٹھیک ہے؟ اس سے کیا ہوا کہ وقتی طور کے اوپر ان کو لگاتار یہ احساس ہوتا ہے کہ جی ہم نے جو ہے وہ دلی فتح کر لیا، لیکن بھائی دلی اس سائڈ پر نہیں ہے، دلی دوسری ڈائریکشن میں. ٹھیک ہے؟ تو اس لحاظ سے، اور یہ لوگ بڑے ہی کہتے ہیں کہ یہ اسٹیٹک نہیں ہے ایک جگہ سے، یہ ایک آرگنائز یا کنٹیمپرری آرمی کی طرح یہ نہیں لڑ رہے. یہ لوگ بہت فلوئڈ ہیں. اور پھر سب سے زیادہ آپ نے یہ دیکھا ہوگا کہ ان کی عوام میں بڑی قبولیت ہے یار. مطلب آپ یہ دیکھیں کہ جس بازار میں، جس علاقے میں بم پھٹ رہے ہیں، جہاں پر یہ لوگ حملہ ور ہیں، وہاں پر جو لوکل ہے نا، وہ یہ نہیں کر رہے کہ وہ ان کے پیچھے بھاگیں یا ان سے بندوقیں کھینچیں یا ان کے ساتھ لڑائی کریں. نہیں، وہ یا تو بائی سٹینڈرز ہیں، دیکھ رہے ہیں، یا ان کو دعائیں دے رہے ہیں، یا ان کے ساتھ ان کی مدد کر رہے ہیں، ان کی وہ اس میں آ رہے ہیں. تو ابھی آپ یہ دیکھیں کہ یہ چیز جو ہے یہ ایک عوامی سطح کے اوپر بلوچستان کے اندر بہت زیادہ پولرائزڈ ہو گئی ہے. دوسرا میں اس چیز کو دوبارہ ہائی لائٹ کروں گا جو آپ نے بھی بات کی. دیکھیں وہاں کی جو میسو ملٹری اور پیرا ملٹری فورس جو ہے نا، گوادر سے شروع کر کے اور اوپر آپ چلے جائیں افغانستان کے بارڈر تک، وہ ایک ٹپیکل ملٹری آبجیکٹو کے ساتھ وہاں پہ ڈپلائڈ نہیں ہے. ٹھیک ہے جی؟ سارا زور جو ہے وہ گوادر کی زمین پر ہے، یا ایران کی طرف سے جو اسمگلنگ ہو رہی ہے اس کے اوپر ہے، یا جو آپ کی افغانستان کی سائڈ سے چیزیں آ رہی ہیں اس کے اوپر ہے. اور وہاں پر جو آپ کی تمام پیراملٹری فورس نام کی، کیونکہ ابھی جو ہے وہ پیراملٹری فورس کی جتنے بھی، مطلب ایف سی کی میں بات کر رہا ہوں اور ان کے فورسز کی بات کر رہا ہوں، وہ انڈر کمانڈ فار آپریشنز ریگولر آرمی کے ہیں. ٹھیک ہے نا؟ پہلے جس طرح کے، اور جس طرح بلوچستان میں بھی اور کے پی میں بھی فرنٹیئر کورس جو ہیں دو حصوں میں تقسیم کر کے نارتھ ساؤتھ انہوں نے ایف سیز کر دی بلوچستان کی اور کے پی کی. تو وہ ڈائریکٹلی وہاں کی جو لوکل فارمیشنز ہیں نا، جو ڈویژنز ہیں یا جو کور ہے، وہ اس کے انڈر کمانڈ آ گئی. اس کی جتنی بھی آپریشنل ہینڈلنگ ہے وہ ساری ان کے انڈر آ گئی. ٹھیک ہے جی؟ لیکن کیوں؟ کہ بیچ میں بتا ہو رہی ہے، الیگل اسپیکٹرم ہے. ٹھیک ہے؟ تو یہ بہت ہی ایک گڈ موڈ قسم کا جو ہے وہ انہوں نے ایک چیز اختیار کی. اور آخری چیز جو میں بات کروں گا بلوچستان کے حصے میں، تھوڑی بات لمبی ہوگی کیونکہ کے پی کی بھی بات کرنی ہے، کہ دیکھیں جب آپ کائنیٹک فورس استعمال کرتے ہیں، جب آپ ملٹری فورس استعمال کرتے ہیں نا، وہ بہت محدود نوعیت کے لیے ہوتی ہے. یہ پولیٹیکل سیاسی مسئلہ ہے، سیاسی. ٹھیک ہے؟ جب تک فوج میں یہ چیز سمجھ نہیں آئے گی کہ لو انٹینسٹی کا، یہ کیا کرتے ہیں سیدھا جا کے نا، چاہے جس لیول سے شروع ہوں، اسٹاف کالج سے شروع ہوں، این ڈی یو میں چلے جائیں، یہ جناب ٹائپس آف وارفیئر، لیول آف وارفیئر، وہاں پہ یہ بھول جاتے ہیں کہ یار یہ ساری جتنی بھی لڑائی شڑائی ہے نا، یہ الٹیمیٹلی پولیٹیکل ایمز کی طرف ہے. یہ ملٹری آبجیکٹیوز آپ ان کو ڈیفائن کر کے، ان کو سنتھسائز کر کے، اس کے بعد فوراً ہی اس کو جو بڑی سوچ ہوتی ہے، وہ جو آپ کی پولیٹیکل انٹینٹ ہوتی ہے نا، اس کے ساتھ آپ جوڑتے ہیں. یہاں پہ آپ مجھے یہ بتا دیں کہ انہوں نے بلوچستان میں کس طریقے سے
कॉमन मैन को, वहाँ के जो करते धरते हैं उनको, वहाँ की लोकल पॉलिटिक्स में, क्योंकि लोकल पॉलिटिक्स जो है वो तो वो सेक्टर कमांडर और जो सर्वे कमांडर है उसके थ्रू चलती है ना, वो उनके कोई अपने असेंबली के थ्रू थोड़ी चलती, ठीक है, या उनके अपने जो रिप्रेजेंटेटिव्स हैं, जो एमएनएज हैं या एमपीएज हैं, उनके थ्रू तो नहीं चलती। उनका तो टोटल रोल ही कोई और है और उनका चुनाव भी बिल्कुल कोई और है। तो आपने एक सियासी मसले को वक्ती तौर के ऊपर, जो आदिल पहले बात कर रहे थे, एक टेक्टिकल सोच के पास, और आप करते क्या, आप अपनी ब्रीफिंग्स देखें, हर वक्त की ब्रीफिंग्स देखें, और ब्रीफिंग्स किधर से आ रही है, ये सियासी मसला है। ब्रीफिंग्स कौन कर रहा है? वो जनाब आपका बॉडी बिल्डर अहमद शरीफ कर रहा है कि जी हमने इतने बंदे मार दिए। वो फिर स्लाइडें दिखाना शुरू कर देता है, वीडियो दिखाना शुरू कर देता है, फिर वो चार चार बंदों को दिखाता है कि जी अभी हमने इनको जो है किस तरह गोली मारी, किस तरह वो लेटे। अच्छा, और आखिरी बात ये कि अभी दो जो पर्सनैलिटी कार्ड्स हैं ना, वो आमने सामने खड़े हुए। फोर्सेस तो मैंने जिस तरह बताया आपको, आप लोगों को समझ आ गई होगी। एक तरफ आसिम मुनीर की शक्ल है और दूसरी तरफ मारंग की शक्ल है, या वो जो लड़की अभी इस हमले में मारी गई और उसका नाम मेरे ख्याल में हवा बता रहे हैं, उनकी मैं तो वो दिखा भी नहीं सकता आपको कि उनकी जो वीडियोस दिखाई हैं, हवा की जो लाश की वीडियो दिखाई हुई है, यार ऐसे मत करो। You know, if even you kill your enemy, have some respect for the dead. ठीक है ना? मैं भी कभी किसी हिंदू को, या जो इंडियन थे, हिंदू नहीं कहना चाहिए, इंडियन जो थे, उनको अगर जब अभी लड़ाई में अगर कोई मर जाता है, उसको फौरन ताजीम के साथ उसके अपने झंडे में लिपेट कर रिस्पेक्ट के साथ आप उसकी बॉडी के साथ डील करें। डू नॉट बिकम लाइक अ मर्सनरी एंड ये सारा जो दिखा रहे हैं, और ये क्या है, ये दे रहे हैं कैपिटल, इसी चीज को हवा दे रहे हैं। ये जो अपने समझ रहे हैं कि बहुत बड़े उन्होंने तीर मारे हैं और सक्सेसफुल ऑपरेशंस किए ना, वो भाई मेरे, यू आर गिविंग करेंसी टू दिस पॉलिटिकल टर्मोइल। ये बात फौरन ही आ जाते हैं केपी की तरफ। केपी का जो डेवलपमेंट है अभी देखें, आहिस्ता आहिस्ता सबको समझ में आ रहा होगा। आई थिंक आफरीदी इज ऑन राइट ट्रैक. I think the political leadership, local political leadership of KP is on the right track. ये मोमेंटम जो है ये जनरेट होता है ओवर सम टाइम, क्योंकि जो पहले का मोमेंटम था वो तो इन्होंने टोटल बंदूक के जोर से उसको जो मुख्तलिफ इन्होंने अपने कार्ड्स खेले, कभी उन्होंने 26 नवंबर, कभी उन्होंने 8 फरवरी, कभी उन्होंने 9 मई, इन सारों के साथ लोगों को डरा डरू के। लेकिन अभी ये जो मोमेंटम डेवलप हो रहा है ना, जिस तरीके से ये जिरगे हो रहे हैं, और ये जिरगे भी देखिए 3 फेजेस में हो रहे हैं। एक तो ये लोकलाइज खैबर एजेंसी का जिस, फिर इसके बाद एक पूरा जो है वो ट्राइबल एरिया का जिरगा है, और फिर एक पूरा केपी लेवल का जिरगा है। ठीक है जी। अभी आप इस लहर को जब देखेंगे बढ़ते हुए, और फिर वो उसका जो है तयन भी कर दिया सुहेल अफरीदी ने कि देन he would, I don't know, I may not agree with him on that कि जी इस्लामाबाद जाएंगे। देखें, ये लोग अपनी जगह पर, अपनी जमीन के ऊपर खड़े होकर अपने हक की बात सबसे ज्यादा मजबूती से कर सकते हैं। ठीक है जी। तो ये चीज भी मुझे बहुत तेजी से डेवलप होती नजर आ रही है, और इसके अंदर फिर हम आखिर में बात करेंगे जो फॉरेन स्टेक होल्डर्स हैं। ठीक है सर, उससे पहले मुझे एक बात बताइएगा, क्लैरिफाई कर दीजिएगा कि जो कुछ बलूचिस्तान के अंदर हो रहा है, मैं सिर्फ एक छोटी सी चंद 1 आध मिनट की वीडियो है कि मारंग बलोच का आपने जिक्र किया कि एक तरफ मारंग बलोच है और दूसरी तरफ आसिम मुनीर है। जो कुछ बलूचिस्तान के अंदर हो रहा है उसको फॉरेन एलिमेंट के ऊपर तो चलें ठीक है हम डालेंगे, क्योंकि मौका आपने खुद दिया है। लेकिन क्या बलूचिस्तान के अंदर ये जो वीडियोस बना के बलोची हमारी बहनें बेटियां दिखा रही हैं, क्या ये वीडियो देखिएगा 1 मिनट की, झूठ है सर? अभी सर ये मुझे बताएं कि ये इंडियन प्रोपेगेंडा है या अफगानी प्रोपेगेंडा है या ये हकीकत है? प्लीज मुझे, मैं कंफ्यूज हो जाता हूँ जरा जब मैं बातें सुनता हूँ फौजियों की। तो क्या लगता है आपको सर? नहीं, ये देखें, बीवाईसी को इन्होंने जिस तरीके से साइडलाइन करने की कोशिश की है, बहुत वक्ती चीज़ है। ठीक है ना? ये ढक्कन जो है, ये प्रेशर कुकर के ऊपर रखना जो है इंतहाई गलत है। और ये जो समझ वाले लोग हैं ना, वो इस वक्त क्या सवाल उठा रहे हैं कि इसको रिवर्स कैसे किया जाए, इसका सिरा कहाँ से पकड़ा जाए।
جتنا گند ہو چکا ہے اور جس جگہ پر ہم ابھی کھڑے ہیں، ان لوگوں کو واپس جو ہے ایک پاکستانی قومی دھارے کے اندر کیسے لایا جائے گا، یہ سب سے بڑی سوچ کی بات ہے۔ آپ جو سوال اٹھا رہے ہیں اس کے اوپر تو کوئی دو رائے ہے ہی نہیں نا، کہ آپ اگر اس کو رنگ دے دیں، ڈاکٹر مہرنگ کی جو پوری ایک جد و جہد ہے اس کو آپ ایک اینٹائی یو نو اس کو ٹیررزم میں ڈال دیں، آپ اس کو جو ہے وہ پاکستان توڑنے کے زمرے میں ڈال دیں، غلط بات ہے، ٹھیک ہے نا۔ پاکستان کی سلامتی اگر آپ چاہتے ہیں تو آپ کو اس کے جو کور ایشوز ہیں ان کو ایڈریس کرنا پڑے گا۔ نہتی عورت ہے یار، ٹھیک ہے نا، اس کے ہاتھ میں تو آپ نے کوئی بندوق نہیں دیکھی، اور جس کے آپ نے ہاتھ میں بندوق دیکھی اس کو تو آپ نے 48 گھنٹے میں کھڑکا بھی دیا، ٹھیک ہے جی۔ تو بات کہنے کی یہ ہے کہ یہ بڑا براڈ سپیکٹرم اور بڑا ڈیپ روٹڈ گریوینس ہے، ٹھیک ہے جی، اور جو آپ کر رہے ہیں وہ لوگوں کے سامنے ایکسپوز ہو چکا ہے۔ آپ مال بنانے کے چکر میں آپ اس علاقے سے، میں آج سوچ رہا تھا کہ ون ٹائم آئی واز ٹریولنگ ٹو پاکستان، تو میرے ساتھ جو وہاں کا صوبے دار تھا اس وقت کا عاصم باجوہ اور لیفٹنٹ جنرل، اور ساتھ اس وقت کا حاضر چیف منسٹر ٹریول کر رہے تھے جہاز میں، یہاں سے دعا سے آگے ہم آگے پاکستان جا رہے تھے۔ تو مجھے ملا، میں جانتا ہوں بڑا پرانا، تو میں نے کہا یار یہ کیا مطلب نیکسس ہے کہ چیف منسٹر اور جو کور کمانڈر ہے یہ اکٹھے ٹریول کر رہے ہیں؟ تو مجھے کہتے سر وہ ہم جو ہے نا ڈیووس سے آ رہے ہیں۔ بھائی آپ ایک ایز اے کور کمانڈر، ابھی دیکھیں لیول کس طرح چینج ہو گیا، ہاں، کہ پہلے ایک کور کمانڈر اور چیف منسٹر ڈیووس چاہتے ہیں، واپسی میں جب اس کا جو اینڈ سٹیٹ نکلتی ہے وہ سوائے پاپا جان کے کچھ نہیں نکلتی، اور وہ یہ اب جو آپ افطار بنا ہوا ہے نا سر، یہ افطار بنا ہوا ہے، افطار اس کو بلایا ہوا تھا نا، اس نے کل بلوایا ہوا ہے نا افطار میں، افطار کو، جنرل افطار کو بلا کے، وزیر اعظم پیچھے بیٹھا ہوا ہے، اس کا بھی اس نے اردلی بنایا ہوا ہے اپنا، یہ بھی اردلی اپنا ساتھ ساتھ پیچھے پیچھے، اس کے پیچھے جات ہو رہا ہوتا ہے، پروٹوکول دینا ہوتا ہے، لیکن پیچھے اس کو رکھ کے وہ بھی آگے فیلڈ مارشل کرتا ہے۔ کلیپٹوکریسی سر، اوقات تو ان کی ٹوٹل اتنی سی ہے نہیں نا نہیں، سر، یہ بہت جناب، لیجیٹمیسی تو ہے ہی بہت، نہیں ان کے پاس سر۔ اور یہ پرسنل مشاہدہ بھی ہے اور بہت اس کو قریب سے ہم نے دیکھا بھی ہے، اور اس سب چیز کو دیکھنے کے بعد آپ کو اگر سیاہ اور سفید میں فرق نظر نہیں آ رہا تو پھر اس کے نتائج آپ کو بھگتنا پڑیں گے۔ تو یہ آپ نے اچھا کیا مارنگ کو یہاں پہ دکھایا، اور یہی چیز ہائی لائٹ کرنے کی ہم کوشش کر رہے ہیں کہ دیکھیں ایک طرف ایک بالکل ہی عام آدمی، عام عورت، ایک عام پاکستانی کھڑا ہے، اور وہ اپنی گریونسز لے کے کھڑا ہے، وہ اپنی مطلب ہے بچپن کی گریونسز لے کے کھڑا ہے، وہ اپنا بچپن سے اس کا جو ہے گھر خون میں رنگا گیا ہے، ٹھیک ہے نا۔ آپ کے لیے تو بہت آسان ہے کہ آپ اس کو بیٹھ کے، اگر آپ نے نہیں کیا تو آپ اس کو سمجھا سکتے ہیں کہ یہ بیٹا دیکھو یہ پورے پروفس ہیں، اس طرح یہ چیزیں ہوئی ہیں اور یہ چیز آپ کے سامنے، لیکن آپ کے پاس ایسا کوئی جواب نہیں ہے۔ تو یہ چیز بہت زیادہ اس وقت میرے خیال میں ایک آتش فشاں کی طرح جو ہے وہ پھٹنے کے قریب آ گئی ہے، کیونکہ اس کی جو سمرنگ ہے نا وہ لگاتار جاری ہے۔ اگر آپ اس کو ایک سینس آف ڈینائل میں چلے جائیں گے کہ آپ بالکل ہر چیز کو کہیں گے ایسا نہیں ہے ایسا نہیں ہے، اور آ کے بریفنگز پہ بریفنگ دے دیں گے کہ جی ہم نے جو ہے وہ 150 بندہ مار دیا، ہمارے 15 بندے مر گئے، اٹ ڈزنٹ میک اینی ڈفرنس۔ انٹرنیشنل اینگل کی بات آپ کر رہے تھے کہ اس میں ایک انٹرنیشنل اینگل ہے بلوچستان والا سر، اور خیبر پختونخوا کا بھی، اس کو بھی ڈسکرائب کر دیجئے، پھر آخری سوال پوچھتا ہوں۔ اچھا دیکھیں، اس کے اندر جو مین انہوں نے انٹرنیشنلی دو تین بڑے ایلیمنٹس ہیں جس کے اوپر ایک انٹرسٹ ڈیولپ ہوا ہوا ہے نا۔ ایک تو جو اس وقت صورتحال آپ کے ویسٹرن بارڈر پہ اور بلوچستان کے ساتھ ایران کی بنی ہوئی ہے، دوسرا انٹرنلی جو یہ پاکستان کی معدنیات لے کے پھرتے رہے ہیں پوری جگہ، اور جن کو آلریڈی جو ہے وہ ایکسپلائٹ کیا جا رہا ہے، ٹھیک ہے جی، جس طریقے سے چائنیز گھسے ہوئے ہیں اور دبڑ دوس کر کے وہاں کی پورا جو ایکو سسٹم ہے اس کو برباد کر کے، ایکولوجیکل سسٹم کو پورا ستیہ ناش کر کے جو سارا کام وہاں پہ ہو رہا ہے وہ آپ کے سامنے، ٹھیک ہے۔ بالکل۔ تیرا کا جو مین یہ ابھی اس وقت مدعا کھڑا ہوا ہے، تو تیرا سے لوگوں کو نکالنا، تیرا اس کے اندر بھی، تیرا از اگین اے پلیس وچ از سپوز ٹو بی ویری
minerally rich. So was this to create more control and power within that area so that वहां पे भी जाकर आप ये कार्रवाई करें? और तीसरी चीज जो है वो जो इनिशिएटिव्स थे ना आपके पहले के, जिसमें सीपैक सबसे बड़ा एक इनिशिएटिव था, जिसको एक तरफ से अगर चाइना सपोर्ट कर रहा है तो दूसरी तरफ से लोग उसको नहीं चाहेंगे। ये अभी चीज कितनी सामने आ गई इस वक्त, वो गोड़े जोड़ के बैठे हुए हैं मिस्टर जरदारी साहब और उनकी दुख्तर साहिबा और उनके बेटे यूएई में। आप ये मुझे बताएं कि यूएई जो है वो कभी चाहेगा कि ये गवादर जो है ये डेवलप हो, यू नो? सो ये सारे लोग इस वक्त, और फिर ख़ास तौर से जो बलोच कौम का ओवरलैपिंग है कि ये सिर्फ पाकिस्तानी बलूचिस्तान में नहीं है। बलूचिस्तान, एक्चुअली देयर इज एन इरानियन बलूचिस्तान आल्सो, राइट? सो दैट डज आल्सो फिगर आउट in the overall this warlike situation in that region. सर, ईरान के ऊपर जो इस वक्त अमेरिका और ईरान का जो स्टैंड ऑफ है, इट इज वेरी इंटरेस्टिंग बिकॉज वहां भी वैग द डॉग सीन चल रहा है। अमेरिकन कंसंट्रेशन ऑफ फोर्सेस कभी भी इतनी मैसिव वेनेजुएला के खिलाफ भी नहीं थी जितनी स्ट्रेट ऑफ हॉर्मज में इस वक्त, और ईरानियंस को पता है। और सदर ट्रंप के ऊपर बेतहाशा प्रेशर है बिकॉज यूएस ऑयल मेजर्स के शेयर जो स्काई रॉकेट कर रहे हैं वो किसी वजह से ही कर रहे हैं, ऐसे तो कर नहीं सकते। तो इस सिचुएशन के अंदर जाहिर बात है कि पता चल जाएगा कुछ दिनों के अंदर, लेकिन इस पूरे सिनेरियो के अंदर मुख्तसर मैं आखिरी सवाल से पहले आना चाहता था कि आपका क्या एनालिसिस है ईरान सिचुएशन के ऊपर? क्या ईरान के ऊपर जो है वो यूएस अटैक, क्योंकि प्रेशर तो कॉर्पोरेट्स का भी है, जारी बात है रीजनल इजराइल का प्रेशर भी है, ये मुमकिन हो पाएगा या नहीं हो पाएगा सर? देखें, ये अलाइनमेंट बहुत करीब आने वाले वक्त में क्लियर हो जाएगी। अगर चाइना और चाइना के डंडे पर पाकिस्तान ईरान के साथ नहीं खड़ा होता ना, तो डेफिनेटली देयर वुड बी अ मैसिव अटैक फ्रॉम द यूएस साइड ऑन ईरानियन साइड। ये तो आई थिंक मुझे जो नजर आ रहा है पाकिस्तान खड़े होने की पोजीशन में है सर? नहीं, मैंने बताया ना कि ये चाइनीज डंडे पे खड़ा होगा ना। पाकिस्तान खुद क्या खड़ा होगा? देखें ना, अभी जो आप, क्योंकि मैं इसको रिलेट कर रहा हूँ जो कि इन्होंने इंडिया के साथ जंग की, अगर उसके अंदर चाइनीज फैक्टर नहीं होता तो जो इंडिया की प्लानिंग थी और जो इंडिया की सोच विचार थी उसमें तो वो खा पी गए थे पाकिस्तान को, ठीक है जी। सेम वे इस वक्त ईरान के साथ अगर पीछे चाइनीज, और चाइनीज खुद अकेले खड़े होना, आई डोंट नो कि कहाँ तक वो इस चीज को टर्न कर सकेंगे, चाइनीज और ईरानियंस देमसेल्व्स, लेकिन इसके अंदर पाकिस्तान का या चाइनीज साइड पे बैठना या अमेरिकन साइड के ऊपर बैठना बहुत मानी खेज होगा, ठीक है जी, विद रिस्पेक्ट टू ईरान, ठीक है। इससे पाकिस्तानियों को कोई फायदा नहीं होने जा रहा, ठीक है ना। इससे जो है वो किसी को कुछ नहीं हासिल होने लगा। आपने सूरत हाल देख ली। सो मैं ये समझता हूँ कि जो ईरान के ऊपर एक काइनेटिक वॉर है वो बिल्कुल दरवाजे पे आके खड़ी हो गई है। तो ये यहाँ से अगर फेस ऑफ हो जाए तो वो सिर्फ इस वक्त होगा कि जिस वक्त चाइनीज जो है ना वो भी अपनी पूरी कुवत के साथ जो है वो इस वॉर जोन में पीछे खड़े हो जाए, ठीक है ना जी। उस वक्त आई बिलीव कि ये जो ईरान की जंग है वो मेरे ख्याल में अवर्ट हो सकती है। सर, मेरे ज़हन में फिर चीज़ें बहुत सी आ जाती हैं, हालांकि मुझे पता है कि टाइम हमारा पूरा हो चुका है, लेकिन फिर भी लास्ट क्वेश्चन से पहले जो सेकंड लास्ट क्वेश्चन है, इन्होंने जो ये पूरा का पूरा एक इट इज सिंपली इम्पॉसिबल कि मैसिव इतने स्केल के ऊपर ऑपरेशन हो, 37 जगह अटैक हो जाए, ऐसा ही को पता ही ना हो, अंदर घुसे हुए हैं सर। बीएलए को भी तो पैसे, कलदम तंजीमों को भी तो पैसे कराची से ही जा रहे हैं और उन्हीं चैनल से जा रहे हैं जिनसे जो इन्होंने आईएसआई ने पाली नहीं है, कलदम तंजीमें, मुस्तफा कमाल लिंक सारा वही है, वो ऊपर रिपोर्ट कर रहा है। कैसे इनको नहीं पता था कि इतना मैसिव तैयारी हो रही है? पता था, ये खामोश रहे। प्लान पीछे 4 दिन 5 दिन पहले 6 दिन पहले हमने बताया कि बलूचिस्तान सिचुएशन खराब करेंगे, एग्जैक्टली वही हुआ और उसका इल्जाम
ईस्टर्न और वेस्टर्न बॉर्डर पे लगा, एग्जैक्टली वही हुआ। कोई इतनी थोड़ी जो इमेजिनेशन ही होती है ना, कोई छापे में 19-20 मुसलमान ही कर लेते हैं उसको, वही छापा इन्होंने चला दिया। सर क्या ये छापा चल जाएगा? ईरान उनकी जो इजराइल में ये वादा सदर ट्रंप लंच के ऊपर सदर ट्रंप से आसम मुनीर वादा जो करके आ गया है, क्या इसका वादा जो है अब वो जाके बहाना जो करेगा कि जी मजबूरी बन गई है, हम तो आना चाहते हैं लेकिन आ नहीं सकते, बस ये हमने सैपर्स भेजे हैं आपकी माइंड क्लीनिंग के लिए, इसी तरह छुप छुप के कोई भिजवा देंगे, भिजवाने हैं तो, लेकिन खुल के हमारी कमिटमेंट, फोर्स कमिटमेंट डिवीजन साइज प्लस हम नहीं कर सकते? क्या इनका बहाना चल जाएगा, काम कर जाएगा? क्या ये दे विल एस्केप द प्रोमिसेस व्हिच दे हैव मेड? नहीं नहीं नहीं, बिल्कुल नहीं, बिकॉज ये इतना चीज को जो है ना छुपा नहीं सकते। और ये जो आप पॉइंट उठा रहे हैं ना इस वक्त, कि अगर या तो देव जस्ट लुक द अदर वे एंड लेट दिस थिंग हैपन, और दे देमसेल्फ हैज फैसिलिटेटेड कि जी ठीक है यहाँ पर जो है एक फॉल्स फ्लैग हो जाए और इस तरह की चीज हो जाए ताकि इनको मौका मिल जाए। फॉल्स फ्लैग तो सर, इतना बड़ा फॉल्स फ्लैग भी तो पॉसिबल नहीं है ना, नहीं है बिकॉज़ ना, दैट्स व्हाट आई एम सेइंग, इट्स एग्जैक्टली एग्जैक्टली। तो इसके अंदर कि ये खुद बीएलओ को कह के ये काम कराएं तो वो तो बिल्कुल ही मुमकिन नहीं है, पहली नहीं, चीज। नहीं। दूसरी चीज ये है कि इफ हो दे रहा लुक, था, इनको पता था, इन्होंने होने दिया कि हाँ ठीक है होने दो। हाँ, हाँ, लेकिन उससे भी इनको जो है कोई भी दूररस फायदा नहीं होगा, ठीक है ना। उल्टा इंटरनेशनल इशू बन गया है सर, यस अब यस अगर हो गया पूरी यस दुनिया में यस। बलूचिस्तान का इशू, लोग बात कर रहे हैं। पाकिस्तानी ग्रेटर पंजाब भी सुनना शुरू हो गया कि यार मसला की है ननू पई पई जाते ने ग्रेटर पंजाब मुकाबला बकिया पाकिस्तान। आखिरी सवाल है सर, ये जो मैच अब ग्रेटर पंजाब भी सुनने लग गई है पॉपुलेशन ग्रेटर पंजाब की, मगरब से इंडस के उस तरफ भी और मगरब मशरक भी, दोनों तरफ सुनने लग गए हैं लोग कि यार ये कहानी क्या चल रही है। और इंटरनेशनल सर उसका बहुत बड़ा जो है एक अवेयरनेस क्रिएट हो गई है। तो व्हाट डू यू थिंक? अच्छा, इसका इसका जो है ना बड़ा सीधा और सिंपल हल है। इस वक्त ये आसिम मुनीर को बिल्कुल इस पूरे इक्वेशन से बाहर जाना होगा, ठीक है जी। ये तो एक मतलब है पहला, जिसको कहते हैं ना कि हम सिरा कहाँ से पकड़े, फिर वो असि ना नंबर ही एक। समझिए, फिर असि ना ही सुने ना, समझिए। सुने सुने मेरी बात। जी सर। दूसरा ये है कि क्योंकि इस वक्त भी ऑर्गेनाइजेशनली जिस तरीके से पाकिस्तान मिलिट्री पाकिस्तान के अंदर ऑपरेट कर रही है, इसकी इस्तात में ये है कि ये फौरन ही नेशनली मैंडेट जो है, जो फैसले करने का, गवर्नेंस का जो पूरा एक अमल है, इसमें से निकल कर ये चीज जो है ये अवामी नुमाइंदों को दे दे। इनके पास बनी बनाई चीज पड़ी थी फॉर्म 45 में जो उन्होंने तहस नहस की। फॉर्म 45 को वापस लाना, टाइम देखे ना, जब ज्यादा बढ़ता जाता है तो और चीजें शामिल होती जाती हैं, कोई बात नहीं। आप फौरन से पेशतर ये जो एक पपेट गवर्नमेंट है, जो इलीगल फॉर्म 47 की गवर्नमेंट है, इसको फारिग करें, ठीक है जी। और इसमें कोई दूसरी चीज होती नहीं है। ये जो पूरा आपने ये एक टोपी ड्रामा मचाया हुआ है कि वही जो सबसे बड़ा चोर है उसी को जाके आप नैब की रिपोर्टें वगैरह दे रहे हैं, ये ड्रामे खत्म कर दें आप, ठीक है ना। फौरन से पेशतर आपको जिस बंदे को आपने बगैर किसी कानूनी हिसाब किताब के जेल के अंदर इमरान खान को डाला हुआ है, उसको आप रिहा करें, फौरन से पेशतर उसको रिहा करें, ठीक है जी। लेट हिम। और ये जितने भी आपने सोचो यार, एक बंदे के पीछे 200 केस बनाना, ये तो मतलब है इंतहा का ड्रामा है ना, ठीक है। जो आपके मोटे मोटे 3-4 केसेस हैं उनको आप चलने दें कोर्ट में, और कोर्ट को फैसला, चाहे इसी कैंगरू कोर्ट को फैसला करने दें, ठीक है ना। जब उसको कानून की सही नोक के ऊपर तोला जाएगा तो दूध का दूध पानी हो जाएगा, चाहे जो मर्जी हो। ये तो अभी फौज का जो जोर है, जिसके तहत ये बिल्कुल ही नाकाबिल और नाकाबिल कबूल किस्म के जो लोग जजेस और फैसले देते हैं, सारे ऐसे जजेस नहीं है, ठीक है ना। इसको चलने दें। आप इससे कम से कम अगले 3 महीने में निकल सकते हैं, ठीक है ना। अगर आप आज फैसला करें कि जनाब इस चीज को अभी बहुत हो गई, इसको आप स्टॉप करें और नया करें, फौज के अंदर की जो लीडरशिप है उसको ये चीज समझनी चाहिए, पाकिस्तानियों को ये चीज समझनी चाहिए। और इसके ऊपर अभी आपको अपनी जो काबिज लोगों की है ना सोच, और काबिज लोगों का जो आपकी हुकूमत और पाकिस्तान के ऊपर कब्जा है, इसको साइड के ऊपर करके आगे चलने की सोच करनी चाहिए। इनका अपना एहतसाब कौन करेगा सर, इन वो तो जर्नलों का? बात की बात है ना, इट इज ऑल सीक्वेंशियल। लेट्स गो विद द फर्स्ट स्टेप, फर्स्ट मेजर स्टेप।
دیکھیں نا اسی میں ہم گڈ مڈ ہو جاتے ہیں کہ جو چیز پہلے ہوگی اس کو پہلے رکھیں جو کہ کر سکتے ہیں آپ جب وہ کام کر لیں گے تو دوسری چیز سیکوینشلی اس کے ساتھ جو ہے وہ جڑ جائے گی. ٹھیک ہے جی. اس وقت جو ایک عوامی تاثر پورے پاکستان کا بنا ہوا ہے اس کو آپ مت مزید دبائیں. ٹھیک ہے جی. آپ آج اور میں آپ کو بتا رہا ہوں یہ چند چیدہ لوگوں کو آپ سائٹ کے اوپر کریں جس میں عاصم منیر سر فہرست کے اوپر ہے, اور اس کے بعد آپ ایک بیسک جو رول آؤٹ ہے وہ آپ ہونے دیں. ٹھیک ہے نا. جب آپ کے پاس اسی رول آؤٹ میں آپ کو نیشنلی ایک ایسی پولیٹیکل لیٹ سے جماعت اینٹی مل جائے گی جو کہ آپ کے یہ بلوچستان کے, جو بھی آپ کے یہ جو کے پی کے, جو بھی آپ کے یہ باقی پورے علاقے کے, یار پورے پاکستان کے جو مسائل ہیں ان کو لے آئے گی سامنے. مسئلہ کیا ہے؟ تو آئی تھنک کہ اگر فوج انسٹیٹیوشنلی جو کہ صرف اور صرف فوج کے جو ٹاپ لیڈرشپ ہے جن کو عام فہم زبان میں جرنیلوں کی جو ہے وہ انٹرسٹ اور مفادات کے لیے جو ہے وہ پورے ملک کو جو ہے وہ گڑھے میں جو ہے وہ دھکیلے چلی جا رہی ہے, اس کو بریک لگانی سب سے پہلی ضرورت ہے. اور جب آپ اس کو ضرورت کو کر لیں گے, آپ کا یار چاہے پھر چین کے ساتھ ہو, پھر چاہے آپ کا انڈیا کے ساتھ ہو, چاہے آپ کا امریکہ کے ساتھ ہو, ایران کے ساتھ ہو, آئی تھنک پاکستان ہیز دی ابلٹی ٹو گائیڈ اٹ آن سم مڈل گراؤنڈ, کہ جہاں پر آپ کو پیٹ کے ساتھ پتھر تو باندھنے پڑیں گے جتنا گند مچا دیا ہے ان لوگوں نے, لیکن یہ کیونکہ پوٹینشیل اتنا ہے پاکستان کا کہ ابھی بھی اگر یہ راستے سے ہٹ جائیں پاکستان کی ترقی سے, پاکستان کے اندر ایک قانونی معاشرہ جو ہے, پاکستان کے اندر ایک انسانی معاشرہ جو ہے اس کو سوشل کانٹریکٹ, پاکستان کا نیا سوشل کانٹریکٹ, جی بالکل ایک اس وقت کہیں میرے نظر نہیں آتا سر. اور آپ کہہ تو رہے ہیں کہ عاصم منیر کی ذہنیت کے ہوتے ہوئے پتہ نہیں یہ پاسبل ہو بھی پائے گا یا نہیں سر. اور اگر یہ صرف اس چیز کو اسی طرح جوڑتے رہے اور صرف سوال اٹھاتے رہے کہ ہم بلوچوں کو کیسے ابھی جو ہے دوبارہ ایک فیڈرل سسٹم میں لائیں یا کے پی کے لوگوں کو, وہاں پہ مجھے کوئی بتا رہا تھا کہ اس دفعہ کا جو جرگہ ہوا ہے نا اس کے اندر ساری بات چیت پشتوں میں ہوئی ہے. پہلے یہ جتنے بھی یہ عوامی ہوتے تھے نا, اور یہ جو جرگہ ہوا ہے نا اس کو آپ پی ٹی آئی بیسڈ نہ سمجھیں. یہ جو مسٹر آفریدی نے کیا ہے نا وہاں پر, اس کو آپ بڑا لوکلائزڈ, اس کو آپ بالکل جو پشتون قوم ہے ان کی سوچ کے حساب سے جرگے میں ساری بات چیت جو ہے نا انہوں نے اپنی زبان میں, جس کا ان کو حق ہے. ٹھیک ہے نا. اور یہ آپ کو ایک انڈیکیٹر دینا چاہیے کہ یہ دیکھیں کہ پہلے تو یہ ایک سیاسی جماعت پی ٹی آئی کے طور کے اوپر, اس کی حکومت کے طور پہ یہ بھی ابھی دوسرے راستے پہ چل پڑے. ٹھیک ہے نا. اور آپ جو ہے وہ ان دو صوبوں کا بار اٹھا کر پاکستان کو یونائٹڈ نہیں رکھ سکتے, فزیکلی نہیں رکھ سکتے. یہ میں آپ کو بتا دوں. عزیز ارمن, گریٹر پنجاب بمقابلہ بقیہ پاکستان جب تک ایک پاکستان نہیں بنے گا, پاکستان جرنیل نہیں ہے. جرنیل خطرے میں ہوتے ہیں تو کہتے ہیں پاکستان خطرے میں نہیں, پاکستان واقعی حقیقت میں خطرے میں. اور پاکستان کو خطرے سے نکالنے کا صرف ایک طریقہ ہے کہ جو حقوق مساوی حقوق ہیں, چاہے وہ بلوچستان کے ہیں, چاہے وہ خیبر پختونخوا کے, ہر قوم کے ان کو دیے جائیں. اور جو ترقی بلوچستان کی کمر کے اوپر گریٹر پنجاب کر رہا ہے وہ بلوچستان میں سب سے پہلے آنی چاہیے, اور خیبر پختونخوا میں سب سے پہلے آنی چاہیے. ان کو ان کا رائٹ ملنا چاہیے, ان کو ان کی رائلٹی ملنی چاہیے. پھر آپ کریں ترقی جتنی بھی آپ نے کرنی ہے, کوئی نہیں آپ کو روکتا. آپ بریڈ باسکٹ ہیں, ہوں گے, تھے, کوئی اور زمانہ تھا. ابھی کہانی بہت فرق ہے. ابھی ریئر ارتھ ایلیمنٹ کی گیم ہے. جس کا جو رائٹ ہے اس کو دو گے تو ملک بچے گا, نہیں تو نہیں بچے گا. تم جتنے مرضی 30 بار خان بنتے رہو, تمہارے پاس ایٹم بم ہے, تو وہ تو یو ایس ایس آر کے پاس بھی تھا. کیا وہ بچ پایا؟ نہیں. تم آدھا ملک پہلے گوا چکے ہو. وہ درمیان میں ہندوستان تھا, تو یو ایس ایس آر کے درمیان میں تو کوئی امریکہ نہیں تھا, پھر بھی وہ ٹوٹ گیا. کیا تم نے رشیا کی طرح صرف گریٹر پنجابی کو بچانا ہے جو تمہاری سوچ ہے؟ تو تمہاری چند خاندانوں کی تو یہ سوچ ہو سکتی ہے, لیکن پاکستانیوں کی یہ سوچ نہیں ہے. جرنیل پاکستان نہیں ہے, گریٹر پنجاب کے سیاستدان پاکستان نہیں ہے, ایسٹ آف انڈس پاکستان نہیں ہے. پورا پاکستان پانچوں کی پانچوں انگلیاں بند ہو کے یہ مٹھی بنتی ہیں, تب آپ مضبوط ہیں.
یہ تو صدیوں پرانا جو ہے وہ لیسن ہے, کوئی پرانا چھاپا نہیں چاہیے اس کے لیے آپ کو, ہوش کے ناخن لو, ہوش کے ناخن لو. تھینک یو سو ویری مچ کرنل سید اکبر حسین سر, بہت جلد دوبارہ ملاقات ہوتی ہے, خدا حافظ. تھینک یو.